बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, इस्लामी ख्वातीन और जंगजू पर आज के इस खसूसी किस्त में एपिसोड में हम आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां हमको इन हीरोज और हीरोइंस की मुतासर कर जिंदगियों के बारे में बयान करते हैं जिन्होंने उम्मत मुसलमान की तकदीर को तश्कील दिया। आज हम मलका अरवा अल सलेही रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गैर मामूली कहानी से शुरू करते हैं। एक खातून जिसे इस्लामी तारीख की अजीम तरीन हुक्मरानों में से एक के तौर पर याद किया जाता है, एक जंगजू मलका जिसके दौरे हुकूमत में यमन को बदल दिया और एक लाजवाल महाराज छोड़ी। यमन के शहर हर्ज में 1048 ईस्वी में पैदा होने वाली मलका अरवा छोटी ही उम्र में यतीम हो गई थी, लेकिन इल्म, ईमान और ताकत के साथ इनकी परवरिश हुई। ताकतवर सलिया खानदान में शादीशुदा वो जल्द ही इख्तियार में आ गई, खास तौर पर अपने शौहर की बीमारी की बात, और यमन की वाहिद हुक्मरान बन गई। जिस चीज ने इसके दौर को काबिल जिक्र बनाया वो ना सिर्फ इनकी सियासी दानिशमंदी थी, बल्कि इनकी हिम्मत और इनकी इल्मी साहलियत और इस्लाम के लिए इनकी गैर मुतनज़्ज़ल अकीदत भी थी। 50 साल से ज्यादा अरसा तक उन्होंने इंसाफ के साथ हुकूमत की, मसाजिद, सड़कें, स्कूल और मोहल्लात बनाए और उल्मा और उस्तादा की हमायत की। उन्होंने अपना दारुल हुकूमत जबला मुंतकिल किया, जहां इसने शानदार मलका अरवा मस्जिद तामीर की, जो कि इल्म और ईमान का एक मरकज है जो आज भी कायम है। इनका लक़ब अल मलका हरारा, नोबल मलका, इसकी आज़ादी, क़यादत और तक़वा की अक्कासी करता है। इनका इंतकाल 1138 ईस्वी में जबला में हुआ, तकरीबन 90 साल की उम्र में, और इन्हें मलका अरवा मस्जिद के अंदर ही दफन किया गया, जहां इनका मज़ार एहतराम और यादगार का मुकाम है। इस वीडियो में हम इनकी जिंदगी, इनकी कामयाबियों, इनकी हिकमत और हुक्मरान आलम और जंगजू मलका के तौर पर इनकी देरपा असरात को बयान करेंगे। इस्लामी तारीख का एक चमकता हुआ सितारा मलका अरवा अल सही रज़ी अल्लाह ताला की भूली हुई कहानी को जिंदा करते हुए हमारे साथ रहें। वीडियो के आखिर तक पूरी वीडियो को देखें। अरवा बिन्त अहमद 1048 ईस्वी 440 हिजरी में यमन के शहर हर्ज में पैदा हुई। यतीम नौजवान इसे इसके चचा अली सलाही और इनके अहलिया मलका इस्मा ने गोद लिया। उन्होंने इनसे शायरी, कुरानी तलावत, खताती और नज़्म और नस्ख में परवरिश और तालीम दी। इन इब्तदाई असरात ने इनकी शानदार अक्ल को तश्कील दिया और इसे इस्लामी दुनिया में गैर मामूली क़यादत के लिए तैयार किया। 1065 में 17 साल की उम्र में अरवा ने अपने कजन अहमद अल मुकर्रम से शादी की, जो कि सलेही के वाली अहद थे। इसके शौहर ने धीरे धीरे इसे इख्तियार मुंतकिल कर दिया। खास तौर पर इनके मखफलूज होने के बाद अरवा मलका अस्मा के साथ अवामी जिंदगी से किनारा कशी इख्तियार कर रही है। मलका अरवा 1074 में मलका अस्मा की मौत के बाद रीजेंट बन गई। 1084 में अपने शौहर की मौत के बाद उन्होंने हुक्मरानी अपने बेटे अब्दुल मुत्तसर को दे दी, हालांकि असल इख्तिदार इनके पास ही रहा था। फातिमी खलीफा मुत्तसर ने इसे आला तरीन सियासी और मजहबी इख्तियार अता किया। इनको हज्जाज मुकर्रर किया। तारीख में वो वाहिद मुस्लिम खातून थी जो एक आजाद ओहदे पर फैज हुई थी। 1088-1087 के दरमियान अरवा ने हिकमत अमली के साथ दारुल हुकूमत को सना से जबला मुंतकिल कर दिया था और ज्यादा महफूज और हम आहंग माहौल की तलाश में उन्होंने नामुकम्मल दारुल अगर महल को मलका अरवा मस्जिद में तब्दील कर दिया और जबला में एक नया महल तमीर किया, जिसमें 365 कमरे थे, जो इसके इख्तियार और विजन की अलामत है। उन्होंने सना की अजीम मस्जिद को भी बढ़ाया, सड़कों को बेहतर बनाया जैसे कि सामरा तक, और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को सहारा दिया। मलका अरवा के दौर को मुतहर्रक सखाफती और मजहबी सरपरस्ती हासिल थी।
اس نے مدرسے قائم کیے، خواندگی، شاعری اور قرآنی علوم کو فروغ دیا اور فن تعمیر اور فنون کی ایک سرشار سرپرست تھی۔ ان کی مسجد عبادت گاہ اور تعلیم اور انسان دوستی کے مرکز کے طور پر کام کرتے تھے، خاص طور پر یتیموں اور ضرورت مندوں کے لیے اپنے فضل اور حکمرانی کے ذریعے انہوں نے شیبہ کی چھوٹی ملکہ اور الملکات حرارہ نوبل ملکہ جیسے پیار بھرے القابات حاصل کیے۔ ملکہ اروا نے بھی نمایاں مذہبی اثر رسوخ کا اثر کیا۔ حجہ کی تقرری کے بعد انہوں نے یمن کی اسماعیلی دعویٰ کی قیادت کی اور گجرات ہندوستان میں مشنری کوششوں کو مربوط کیا۔ وہاں ایک کمیونٹی کی بنیاد رکھی۔ اپنی سیاسی ذہانت کے لیے مشہور، انہوں نے مشنری رہنا بھیجا، فاطمی خلافت سے وفاداری برقرار رکھی اور علاقائی چیلنجوں کے باوجود خود مختاری کو برقرار رکھا۔ ملکہ اروا کا انتقال 5 مئی 1138 کو جبلہ یمن میں 99 یا 90 سال کی عمر میں ہوا۔ ان کی وصیت کے مطابق اسے ملکہ اروا مسجد کے اندر ان کی شمالی مغربی کونے میں ایک مقبرے میں دفن کیا گیا، جو کہ ایمان اور خدمت کے لیے ان کی زندگی بھر کی لگن کو ظاہر کرتا ہے۔ ان کا مقبرہ ایک زیارت گاہ بنی ہوئی ہے جس کی مختلف مسلم کمیونٹیز کی طرف سے تعظیم کی جاتی ہے، اور اس کی مسجد یمن کی قدیم ترین اور سب سے زیادہ عزت کی جانے والی مسجد میں ایک شمار ہوتی ہے۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ملکہ اروا الصلعی اسلامی تاریخ کی سب سے غیر معمولی خاتون حکمران میں سے ایک ہیں، جو اپنی حکمت، تقوی، سیاسی عزائم، ثقافتی وژن اور روحانی اتھارٹی کے لیے مشہور ہیں۔ ان کے دور حکومت نے نہ صرف یمن کے لیے سنہری دور کی نمائندگی کی، بلکہ تعلیمی، ترقی، تعمیراتی صلاحیتوں اور روحانی قیادت کی میراث بھی چھوڑی۔ آخری صلیحی بادشاہ کے طور پر ان کی موت نے خاندان کے خاتمے کا نشان لگایا، لیکن ان کے اثر مسجد، مساجد، مدرسوں، سڑکوں اور ایک ایسے حکمران کی یاد کرتا ہے جس نے اپنے وقت کی مجبوریوں کو عبور کیا۔ آج ملکہ اروا پوری اسلامی دنیا میں خواتین کو قیادت اور ایمان کی طرف راغب کر رہی ہیں۔ الحمدللہ ہم نے ملکہ اروا الصلعی رضی اللہ تعالیٰ کی متاثر کن زندگی کا سفر کیا ہے۔ ایک ہمت، حکمت اور ایمان کی حاصل خاتون جن کی میراث آج بھی ان کی مسجد، ان کی قیادت اور اسلام کے لیے ان کی خدمت کے لیے چمک رہتی ہے۔ ان کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ حقیقی طاقت انصاف، علم اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں حوصلہ ملا ہے تو اسلامی جنگجوؤں اور ہیروز کی مزید کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو دوستو، اگلے وقت تک کے لیے اللہ ہمیں راہ حق پر ثابت قدم رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔